तुम बेहिस हो, तुम बेदिल हो, मेरे बचपन के कातिल हो. कि उनकी दोस्ती हो, सना यूसुफ उसको बार बार रिजेक्ट कर रही है और फिर उसने प्लान किया घर में एंटर होके सना यूसुफ को मर्डर कर. ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये सना यूसुफ के जनाजे की और उसकी कब्र की वीडियो है. इस हाल पर पहुंचाने वाला ये शख्स और इसका वालिद जो सरकारी मुलाजिम है बराबर का शरीक, जिसने तरबियत ऐसे की. यमुना जैदी ने इंस्टाग्राम पे ये लिखा और मैं इसको 100% एंडोर्स करता हूँ कि इसके वालदैन कहाँ थे. उन्हें शर्म आनी चाहिए, उन्होंने ऐसा शैतान पैदा किया. जब ये टैटू बना रहा था, यूं गन्स के निशान कर रहा था और इल्यूमिनेटी शैतान के निशान बनाता था और इस तरह लड़कियों के साथ और अपने आप को एक सेल्फ प्रोक्लेम्ड गैंगस्टर कहता था, तब इसका वालिद जो कि एक सरकारी मुलाजिम है वो कहाँ था. 5 लाख फॉलोअर्स थे इंस्टाग्राम पर और टिकटॉक पर अभी 1 मिलियन के करीब इसके फॉलोअर्स थे सना यूसुफ के. एक टैलेंटेड बच्ची जो कि एथिकल कंटेंट बना रही थी, कि इन्फ्लुएंसर थी. सिर्फ गलती ये हो गई कि 18 साल से कम उम्र, जो मैं कहता हूँ कि पेरेंटल कंट्रोल हो. अगर पेरेंटल कंट्रोल होता तो इस किस्म की कोई भी चीज़ होती तो वो फौरन भांप के रिएक्ट करती. अब चित्राल के लोगों का मैं ये बताऊं, जितना मैं उनको जानता हूँ, बड़े फ्रेंडली, मेरी एक क्लास फेलो बेचारी अब इस दुनिया में नहीं है, इतने हंसमुख, इतने दोस्ती करने वाले और बिनाइन किस्म के लोग हैं. क्राइम रेट गिलगित बल्तिस्तान में 0. वहाँ को कोई चोरी चकारी नहीं होती. उनको पता ही नहीं होता इन हरकतों का. इतने मासूम वो लोग. अगर अपनी माँ को, फुफ्फो को, वालिद को ये फौरन इन्फॉर्म कर देती सना, तो ये सानहा ना होता. 2 गोलियां चली और सब कुछ खत्म हो गया. 17 साल की सना यूसुफ अपनी सालगिरह वाले दिन ख्वाब लेकर इस कब्र में आज लेटी है और सवाल करेगी कि मुआशरे ने इस गैंगस्टर काका से, उम्र हयात से 22 साल, बेरोजगार, मैट्रिक फेल, सोशल मीडिया पर कोई छोटा मोटा ये लड़कियों के साथ टाम टमूरियां, नाकाम तरीन एक गैंगस्टर शख्स पीछे पड़ा. झूठा गैंगस्टर फॉर्च्यूनर किराए पर लेकर आया, उसका किराया तक नहीं दिया और घर जाकर उसको ख़त्म कर दिया, सिर्फ अपनी झूठी अना, ईगो और इस चक्कर में कि उसने ना कहा था. इस गैंगस्टर की तस्वीर देखते जाइए इस वीडियो में और देखिए और याद रखिए कि अगर आपका बेटा, माएँ देखें, अगर उनका बेटा ऐसी कोई हरकतें कर रहा है तो उतार लें जूती बाप के साथ और उसको वो सजा दें जो सोचे कोई ना. और ये इतना शैतान था कि जाते हुए लड़की का मोबाइल तक ले गया. और अगर आप सोशल मीडिया पर शोर ना मचाते और इस्लामाबाद पुलिस, जिन्होंने इतना अच्छा काम किया, अगर वो एक्टिवली 113 सीसीटीवी कैमरास, कॉल रिकॉर्ड्स और मोबाइल डाटा ट्रेस करने के बाद इसको ना पकड़ते तो इसने नहीं पकड़े जाना था और पता नहीं कितनी और लड़कियों की, यहीं से इसने बहुत बड़ा क्रिमिनल और बनना था. इससे बड़ा क्या बनेगा? कितनी लड़कियों की जानें लेता, कितने डार्क वेब कल्चर का हिस्सा बनता और कितना बड़ा ये शाका काका गैंगस्टर बन जाता अगर ये आज पकड़ा ना जाता. इसको तो सड़क पर, चौक पर ऐसे शख्स को इबरत का निशान बनाकर फांसी दी जानी चाहिए. इस किस्म के ये लोग जो कि मुआशरे का नासूर हों, जिस्म पर जियोमेट्रिकल टैटूज, उंगलियों से इल्यूमिनेटी के ख़ास इशारे, गले में चेन्स, हाथ में महंगी घड़ी, ये सब फैशन नहीं है, ये सब शैतान की गुलामी है. ये जान के कुछ एनिमल टाइप मूवियाँ और ये अपनी तरफ से जो है ये संजय दत्त और ये करैक्टर्स बनने की कोशिश करते हैं और बाद में ये ऐसी तंजीमों से भी जुड़ जाते हैं. अब इसकी औकात थी, इसकी शक्ल थी कि ये फॉर्च्यूनर गाड़ियाँ और ये लेकर और इस तरह की एक मासूम प्यारी बच्ची के पीछे पड़ता. और जिस तरह फिल्मों में दिखाया जाता है, ये उसने पूरी एक प्रैक्टिकल मिसाल की. और बाप इसका सरकारी मुलाजिम, मतलब उसने कोई आंख ही नहीं रखी कि इसका बच्चा क्या करता फिर रहा है सोशल मीडिया पर. ऐसे कोई लित्तर लगाता, पूरे मोहल्ले के साथ मिलके इसको सेट करता, इसका काका कूका वाड़ता, जहां सीधा करता इसको.
شرم نہیں آتی؟ بیٹا جب ٹک ٹاک پر پستول دکھا رہا ہے، پستول اس طرح کرتا پھر رہا ہے اور اس قسم کا گینگسٹر بنا پھر رہا ہے، اس کا باپ جو سرکاری، مجھے تو اب شک ہے کیا کرتا پھر رہا تھا وہ، جو اس طرح کی اولاد اس نے جنم دی. ایسی اولاد کو تو خود بندہ ناسور کو سوال کرے اس سے کہ یہ کیا پیدا ہو گیا. اور اس میں ماؤں کا بہت بڑا قصور ہے جو اپنے لاڈ پیار میں اس قسم کی تربیت کرتی ہیں. پچھلے 3 سالوں میں 63,000 سے زیادہ عورتوں کے خلاف تشدد کے کیس رپورٹ ہوئے ہیں. 11,160 زیادتی کے کیس رپورٹ ہوئے ہیں انہی سالوں میں. ہزاروں عورتیں قتل ہو گئیں، اغوا ہوئیں، تیزاب گردی، ہراسمنٹ، تشدد کا نشان. کیا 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 نہیں ہوتا رہا ماضی میں. کتنی خواتین کے میں چہرے دکھاؤں. یہ صفیہ بی بی کو دیکھیں، اندھی تھی پھر بھی زیادتی کا شکار. کائنات سومرو کو دیکھیں، 13 سال کی بچی 14 دن تک زیادتی کا شکار. زینب انصاری کا کیس سب کے سامنے ہے. نور مقدم عمر 27 سال، اگین وہی ریجیکشن، وہی ایک بندہ جو ڈرگز ایڈکشن کا شکار اور گینگسٹر اور بگڑی ہوئی نسل. کیا کیا؟ اسی طرح قندیل بلوچ بھائی نے غیرت کے نام پر مار دیا. ابھی تھل کی شہزادی، اس کے ساتھ کیا ہوا؟ قرۃ العین عمر 30 سال، بار بار تشدد کے بعد شوہر نے ختم کر دیا. ٹھیک ہے. اسی طرح نمرہ سلیم 22 سال، ایک ریجیکٹڈ لڑکا ہراس کرتا تھا، بعد میں گولیاں مار دی. ماریا بلوچ 17 سال، خاندان والوں نے سوشل میڈیا یوز کرنے پر ختم کر دیا. ٹھیک ہے. یہ ساری چیزیں. کنول اپنی مرضی سے شادی کی، خاندان والے نہیں رہے. کرن فاطمہ، ٹھیک ہے، بلیک میل دھمکیوں سے تنگ آ کر 21 سال کی عمر میں خودکشی کر لی. اور یہ اب ثنا یوسف، ایک نہ سننے پر اس جیسے یہ اس شکل والے ایک ناسور نے، بری تربیت کے ناسور نے اس کو یہاں اس قبر میں پہنچا دیا. اب کب انصاف ملے گا، کب نہیں ملے گا؟ میں ہمیشہ کہتا ہوں جو یہ آوازیں اٹھاتے ہیں انگلیوں پہ کہ اس کو دوپٹہ دلوائیں، اس کو، یہ ان کو آنکھیں نیچی رکھنے کا حکم میرا دین نہیں دیتا. ہم کیا عید منانے چلے ہیں اور ہم کیا سوچنے چلے ہیں اگر معاشرہ اس قدر گراوٹ کا شکار ہے؟ یہ سب سوالیہ نشان ہے. والدین بیٹیوں سے بھی زیادہ بیٹوں کی تربیت پر توجہ دیں، اور ان میں ماؤں اور باپ دونوں کا بڑا اہم کردار ہے، خاص کر ماؤں کا. شرم آنی چاہیے ان ماں باپ کو جو ایسے ناسوروں کو پیدا کرتے ہیں اور اپنے سامنے پلنے بڑھنے دیتے ہیں، اور جو اس طرح کے شیطان، الومینٹی اور گینگسٹر پیدا ہوتے ہیں. یہ معاشرے کا نہیں، یہ دنیا کا ناسور ہے یہ شخص جو ان جیسی معصوم کلیوں کی جان لے لیں. یہ دس از انبیئریبل.